आदाब नाज़रीन, रोज न्यूज में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेजबान मसूद अहमद। आइए जल्दी से देखते हैं आज की स्पीड रोज न्यूज। जम्मू व कश्मीर और हरियाणा असेंबली इंतखाबात का शेड्यूल हुआ जारी। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने जुमे को जम्मू व कश्मीर और हरियाणा असेंबली इंतखाबात के शेड्यूल का ऐलान कर दिया। जम्मू व कश्मीर में 3 मरहलों में असेंबली इंतखाबात होंगे, जिसमें पहला मरहला 18 सितंबर, दूसरा मरहला 25 सितंबर और आखिरी तीसरा मरहला 21 अक्टूबर को होगा। इलेक्शन कमिश्नर राजीव शर्मा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि हरियाणा में एक ही मरहले में पोलिंग 21 अक्टूबर को होगी। दोनों रियासतों में वोटों की गिनती 4 अक्टूबर 2024 को होगी। इलेक्शन कमीशन ने यह भी ऐलान किया कि इंतखाबात की तारीखों के ऐलान से कबल जम्मू और कश्मीर में सिक्योरिटी सख्त कर दी गई है। वक्फ बोर्ड हो या कोई मंदिर, किसी को भी इन जायदादों को छूने नहीं देंगे। उद्धव ठाकरे का हुकूमत को अल्टीमेटम। शिवसेना के सुप्रीमो और महाराष्ट्र के साबिक वजीर आला उद्धव ठाकरे ने जुमे को वक्फ तरमीमी बिल 2024 पर अपनी खामोशी तोड़ते हुए एक बयान में कहा कि किसी को भी इन जायदादों को छूने नहीं देंगे और ताक़ीर से वक्फ बिल पर उद्धव ठाकरे ने बयान देते हुए अल्टीमेटम दिया है। शिवसेना के सरबराह ने मजीद ऐलान किया कि वक्फ बोर्ड हो या कोई मंदिर हो या दीगर मजहबी जायदाद, वो किसी को भी किसी भी कीमत पर इन जायदादों को छूने नहीं देंगे। उन्होंने कहा, मैं ऐलान कर रहा हूं कि वक्फ बोर्ड हो या कोई मंदिर दीगर मजहबी इमलाक में किसी भी कीमत पर इन इमलाक को हाथ लगाने नहीं दूंगा। ये मेरा वादा है। ठाकरे ने खबरों के हवाले देते हुए शंकराचार्य स्वामी और वेंकटेश्वर आनंद के इल्ज़ामात को भी उठाया कि केदारनाथ से 200 किलो से ज़्यादा सोना चोरी किया गया था। ये सिर्फ वक्फ बोर्ड का सवाल नहीं है, ये हमारे मंदिरों का भी मामला है। जैसा कि शंकराचार्य कहते हैं कि केदारनाथ से 200 किलो सोना चोरी हुआ है, इसकी भी तहकीकात होनी चाहिए। महाराष्ट्र के साबिक वज़ीर आला ने मज़ीद बड़ा वक्फ तरमीमी बिल 2024 पर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को निशाना बनाया और पूछा कि जब बीजेपी मुकम्मल अक्सरियत में थी तो वक्फ बिल को पास क्यों नहीं किया गया। पिछले महीने स्वामी वेंकटेश्वर आनंदा ने इल्ज़ाम लगाया था कि केदारनाथ मंदिर की अंदरूनी दीवारों को अस्तर करने के लिए लाया गया 228 किलो सोना गायब है। बद्रीनाथ केदारनाथ मंदिर कमेटी ने इन इल्ज़ामात को मुस्तरद कर दिया और शंकराचार्य से कहा कि वो काम से रुजू करें अगर इनके पास अपने दावों की तरदीद के लिए सबूत हैं। महाराष्ट्र में असेंबली इंतखाबात से कबल लगा बीजेपी को धक्का। रियासत महाराष्ट्र में जारिया साल के आखिर में असेंबली इंतखाबात होने वाले हैं। ऐसे में बीजेपी को रियासत में ज़बरदस्त धक्का लगा है। हल्के भंडारा के रुकन पार्लियामेंट सुशील पाल पाटले ने जाफरानी पार्टी का दामन छोड़ दिया और कांग्रेस का हाथ थाम लिया है। वो कांग्रेस पार्टी में शामिल हो गए। इसे महाराष्ट्र में बीजेपी के लिए ज़बरदस्त धक्का करार दिया जा रहा है। उन्होंने अपना मकतूब इस्तीफ़ा रियासत के सदर को रवाना कर दिया, जिसमें इन्होंने लिखा वो काफ़ी दुख के साथ पार्टी छोड़ रहे हैं क्योंकि बीजेपी में अब अटल बिहारी वाजपेयी और लाल कृष्ण आडवाणी का दौर ख़त्म हो चुका है। बीजेपी ना तो सेक्युलर है और ना सिविल। वजीर आजम के सिविल कोड रिमार्क पर कपिल सिब्बल की तनकीद। सेकुलर सिविल कोड के लिए वजीर आज़म नरेंद्र मोदी की पुरजोर वकालत के एक दिन बाद रुकन राज्यसभा कपिल सिब्बल ने जुमे के दिन इल्ज़ाम आयद किया कि बीजेपी गुज़िश्ता 10 बरस में ना तो सेकुलर रही और ना सिविल। राज्यसभा के आज़ाद रुकन और साबिक मरकज़ी वज़ीर ने ट्विटर पर पोस्ट में कहा है कि एक सेकुलर और सिविल मुल्क तकाज़ाए वक्त है। आज सुबह प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कपिल सिब्बल ने कहा कि वज़ीर आज़म ने लाल किले से अपनी तकरीर में यकसा सिविल कोड की बात कही, लेकिन इन्होंने ये वजाहत नहीं की कि वो किन क़वानीन की बात कर रहे हैं। हिंदुस्तान का दस्तूर कहता है कि हिंदुस्तान एक सेकुलर मुल्क है। बीजेपी को न सिर्फ तकरीर में बल्कि अमली तौर पर सेकुलरिज्म को अपनाना चाहिए। यकसा सिविल कोड मसला नहीं है, ऐसा मसला नहीं है जिससे मुल्क की तरक्की नहीं कर सकता। मुल्क
اس وقت ترقی کرتا ہے جب سبھی کو ساتھ لے کر چلا جاتا ہے۔ دکھ کی بات ہے کہ اگر آپ پچھلے وزیر اعظم پر نظر ڈالیں تو کسی بھی وزیر اعظم نے مودی کی طرح متنازع تقریر نہیں کی۔ آپ کو یاد ہوگا ماضی میں مودی شمشان، قبرستان، لو جہاد، گھسپیٹیے جیسے الفاظ کا استعمال کر چکے ہیں۔ آسام میں ان کا چیف منسٹر سیلاب جہاد کی بات کرتا ہے۔ سینئر وکیل اور کانگریس کے سابق قائد نے کہا کہ بی جے پی والے ہندوؤں کی سیکیورٹی کی بات کرتے ہیں، ہم سبھی یہی چاہتے ہیں، لیکن آسام کا چیف منسٹر ہمارے ہندو بھائیوں کو جو بنگلہ دیش سے سرحد پار کر کے یہاں آنا چاہتے ہیں آنے نہیں دے رہا ہے۔ کپل سبل نے کہا کہ اس قسم کی سیاست ملک کے مفاد میں نہیں ہے۔ بی جے پی پر تنقید کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اسے پہلے سیکولرزم کے معنی سمجھنے چاہیے، ان لوگوں کو پہلے سیکولر بننا چاہیے، اس کے بعد ہی سیکولر بنے گا، اس کے بعد ہی ملک سیکولر بنے گا۔ انہوں نے کہا کہ آپ وزیر اعظم متنازع اقدامات کرتے ہیں اور پھر لال قلعے سے بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں۔ ڈاکٹروں کی 24 گھنٹے کی ملک گیر ہڑتال کا اعلان۔ انڈین میڈیکل ایسوسی ایشن نے گزشتہ ہفتے کو کولکتہ کے آر جی کار میڈیکل کالج میں خاتون ٹرینی ڈاکٹر کی عصمت ریزی اور قتل کے خلاف ڈاکٹروں کی جانب سے ہفتے کی صبح 6 بجے سے 24 گھنٹے کی ملک گیر ہڑتال کا اعلان کر دیا ہے۔ آئی ایم اے نے جمعے کے روز کہا کہ تمام ضروری خدمات کو بحال رکھا جائے گا اور ایمرجنسی معاملوں کی تعداد پر بھی نظر رکھی جائے گی، تاہم معمول کی او پی ڈی خدمات بند رہیں گی اور متبادل سرجری بھی نہیں کی جائے گی۔ آئی ایم اے نے ایک بیان میں کہا تمام ضروری خدمات کو برقرار رکھا جائے گا، ہلاکتوں کی تعداد پر بھی نظر رکھی جائے گی، ریگولر او پی ڈی خدمات کام نہیں کریں گی اور متبادل سرجری بھی نہیں کی جائے گی۔ یہ بندشیں ان تمام علاقوں میں رہے گی جہاں ڈاکٹر جدید طبی خدمات فراہم کر رہے ہیں۔ آئی ایم اے نے کہا ہے کہ 9 اگست کو کولکتہ کے آر جی کار میڈیکل کالج میں چیسٹ میڈیسن شعبے کے ایک آن ڈیوٹی پوسٹ گریجویٹ ڈاکٹر کی عصمت دری اور قتل کی واردات سے طبی دنیا اور ملک دونوں سبتے میں ہیں۔ جرائم کی صورتحال کو سنبھالنے میں کالج کے حکام نے لاپرواہی سے کام لیا اور پولیس کی تفتیش پہلے دن کے بعد ہی رک گئی۔ انہوں نے کہا کہ چونکہ ریزیڈنٹ ڈاکٹر ہڑتال پر ہیں، آئی ایم اے کی جانب سے ملک بھر میں احتجاج اور کینڈل مارچ بھی منعقد کیے جائیں گے۔ تلنگانہ کے میٹپلی ٹاؤن میں 2 سالہ بچے کا اغوا کرنے والا ناگیش کا نیا انکشاف۔ 3 ماہ میں 3 بچوں کا کیا تھا اغوا۔ تلنگانہ کے مٹپلی ٹاؤن میں 2 سالہ بچے کا اغوا کرنے والے ناگیش نے 2 ماہ قبل مزید 2 بچوں کا اغوا کرتے ہوئے انہیں فروخت کر دیا۔ پولیس کی جانب سے اس کی کی گئی تفتیش میں سنسنی خیز باتیں سامنے آ رہی ہیں۔ ملزم ناگیش اور اس کی بیوی لاونیا نے 3 ماہ میں 3 بچوں کو اغوا کیا تھا اور اس نے پولیس کی پوچھ تاچھ میں بتایا کہ 2 بچوں کو اس سال جون میں فروخت کر دیا تھا۔ تازہ واقعے میں 2 سالہ بچے کو منگل کی دوپہر میٹپلی ٹاؤن سے اغوا کیا گیا تھا۔ اس بچے کا 1.5 لاکھ میں فروخت کا معاہدہ کرنے کے بعد اغوا کیا گیا تھا، تاہم پولیس نے اسے پکڑ لیا اور بچے کو بچا لیا۔ اس نے کہا کہ جون میں ایک 6 سالہ بچی کو میڈپلی منڈل کے پورومالا گاؤں کے ایک شخص کو 2 لاکھ روپے میں فروخت کیا تھا اور ایک 3 سالہ بچی کو میڈپلی شہر کے ہنومان نگر کے ایک شخص کو 1.5 لاکھ روپے میں فروخت کیا تھا۔ آج کی اسپیڈ روز نیوز میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی نیوز میں۔